प्रोग्राम ज़रख़ेज़ पाकिस्तान में दस्तावेज़ी सिलसिला पेश खिदमत है गल्ला बानी। आज आप इस सिलसिले में रेडियो पाकिस्तान हैदराबाद का तैयार करदा प्रोग्राम सुनेंगे। तहरीर ग़ुलाम हैदर, आवाज़ ऐमन, प्रोड्यूसर रोशन अली कल्हड़ो। गल्ला बानी। गल्ला बानी से मुराद भेड़ बकरियां मवेशी चराने का काम है। इस काम को करने वाले को गल्लाबान कहा जाता है, जो मवेशियों की निगरानी करता है। गल्लाबानी दुनिया के कदीम पेशों में से एक है। दुनिया की आबादी तेज़ी से बढ़ रही है। लोगों के लिए खुराक और रोज़गार की ज़रूरत है। ऐसे में गल्लाबानी एक अहम माशी ज़रिया है, जिससे न सिर्फ खुराक की कमी पर काबू पाया जा सकता है, बल्कि लोगों को रोज़गार भी फराहम किया जा सकता है। मवेशियों की अफजाइश से लोगों को आला मयार के प्रोटीन की फराहमी और मुतवाज़िन ग़िज़ा मिल सकती है। ये रोज़गार का बेहतरीन ज़रिया है। मवेशी पालना इंसानों के लिए बहुत सूदमंद है। इसके ज़रिए वो दूध हासिल करते हैं, जिससे एक पूरी सनत वाबस्ता है। इंसान ऐसे जानवर जो मजदूरी में मदद करते हैं, जैसे बैल, ऊँट वगैरह, इनसे ज़रूरी काम में मदद ले सकते हैं। इंसान ने अपनी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए जदीद तरीक़े अपनाए हैं। गल्लाबानी भी रिवायती तरीक़ों से हटकर जुद्दत की जानिब आ चुकी है। इसके ज़रिए गल्लाबान ज़्यादा दूध, गोश्त और जानवरों की बेहतरीन नस्ल की अफजाइश कर रहे हैं। रिवायती तरीके के मवेशी पालने वाले अपना सारा वक्त रेवड़ के साथ गुजारते हैं, जिसका मतलब ये है कि वो ज़राअत के दूसरे शोबों में सरमाया कारी नहीं कर सकते। जदीद फार्मिंग किसान को मौक़े फराहम करती है कि वो दूसरे उमूर भी सरअंजाम दे सकें। देसी तरीक़ों से जदीद मवेशी फार्मिंग की तरफ आने के लिए कसीर सरमाए की ज़रूरत होती है। बाज़ मोहम्मद जुनेजो जदीद गल्लाबानी के साथ रिवायती तरीक़ों से भी फ़ायदा उठाने की तरफ तवज्जो दिलाते हुए कहते हैं, ये जो जानवरों की फार्मिंग है, जिसमें भैंस, गाय, भेड़, बकरी, ऊँट हुए, गधे हुए, इनका बड़ा इकोनॉमी में बड़ा अहम रोल है। खास तरह ये जो रूरल इकोनॉमी है, उसमें इनका बड़ा अहम रोल है, क्योंकि डेयरी फार्मिंग बड़ी तरक्की कर गई है। जदीद तरीकों में खर्चा होता है। जदीद फार्मिंग बड़ा जरूरी है। आपको मॉडर्न शेड हो, मॉडर्न टेक्नोलॉजी हो, मिल्किंग मशीनें हो, चारा काटने के लिए मशीनें हो, चारा अपने साइलेज बनाने के लिए मशीनें हो, और जितने काम है उनके लिए आपको मशीनरी चाहिए, आपको अच्छी बिल्डिंग चाहिए, आपको और तौर तरीके बड़े अच्छे चाहिए। ज्यादा लोग जानवरों के फार्मिंग में आए, क्योंकि हमारे पास दूध की, गोश्त की और जितने क्राफ्ट हैं जानवरों के, ये क्राफ्ट इसलिए कहता हूँ कि जैसे आप देखें कि क्यों नहीं तरक्की हो रही है हमारे लाइवस्टॉक फार्मिंग में, इसलिए कि हम इनको अहमियत नहीं दे रहे हैं। अभी जितने बाहर के लोग जो डेवलप कंट्रीज हैं, उसमें लाइवस्टॉक फार्मिंग को वो अपनी मिल्कियत समझते हैं, अपनी प्रॉपर्टी कहते हैं। ये हमारी प्रॉपर्टी है, ये हमारी प्रॉपर्टी जो है महीने में इतना गोश्त पैदा करेगी, ये हमारी प्रॉपर्टी है महीने में इतना वूल पैदा करेगी। इसमें आप मॉडर्न इसको कह सकते हैं। बहुत सी बीमारियां और कीड़े मवेशियों की सनत के लिए नुकसानदेह हैं, और इनसे आगाही बहुत ज़रूरी है, इसलिए कि बाज़ बीमारियां जानवरों से इंसानों में मुंतकिल हो जाती हैं। कम तरक्की याफ्ता ममालिक में ज़्यादा संगीन बीमारियां पाई जाती हैं, लेकिन वैक्सीनेशन और टेस्टिंग के ज़रिए काफ़ी कामयाबी से कंट्रोल किया गया है। मवेशियों की ज़्यादातर वैक्सीन इंजेक्शन के ज़रिए की जाती है। सरकारी सतह पर इस बात का इंतज़ाम किया जाता है कि मवेशियों की तेज़ी से फैलने वाली बीमारियों का बरवक्त तदारुक किया जाए। लाइफ स्टॉक पाकिस्तान में ज़राअत के सफ़े अव्वल के शोबों में से एक है। पाकिस्तान में गल्लाबानों को कई अहम चैलेंजेस दरपेश हैं, जो पैदावार और मुनाफे में रुकावट हैं। इनमें नाकिस अफजाइश नस्ल,
مناسب ویٹرنری کی خدمات کی عدم موجودگی، ایک منظم مارکیٹنگ سسٹم کی کمی، مناسب مالیاتی خدمات تک رسائی کا فقدان، ایک بنیادی ڈھانچے کی کمی، مثلاً کولڈ اسٹوریج کا سامان وغیرہ بڑے مسائل میں شامل ہیں۔ باز محمد جنیجو مویشیوں کی اچھی نسل کی افزائش پر زور دیتے ہیں تاکہ غلہ بانوں کو زیادہ منافع حاصل ہو۔ ڈیولپ کنٹریز ہیں ان کے پاس نسلیں بالکل گوشت کے لیے الگ ہیں، دودھ کے لیے الگ ہیں۔ ہمارے پاس اللہ کی مہربانی سے بھینس ہے، بھینس بڑا اچھا جانور ہے جس میں فیٹ پرسنٹیج جو ہوتا ہے نا دودھ میں، گائے کے دودھ میں 3.5-4% تک فیٹ ہوتا ہے جو بڑا اچھا ہے، جس سے انرجی ملتی ہے۔ اگر ہم دودھ پیئیں تو اس سے انرجی فیٹ سے اور کاربوہائیڈریٹ مل کے وہ انرجی دیتے ہیں۔ بھینس کو تقریباً آدمی دودھ کے لیے رکھتا ہے کیونکہ اس کا دودھ بڑا اچھا ہوتا ہے، اس میں فیٹ پرسنٹیج، کاربوہائیڈریٹ، پروٹین بڑا اچھا ہوتا ہے۔ پھر گائے ہے، گائے میں جو ملیلی گائے ہے، ریڈ سندھی گائے ہے، وہ دودھ کے لیے بڑی اچھی ہے۔ اور دوسرے جو گائے کی قسم ہے جیسے تھر گائے ہے، تھر کے ڈیزرٹ علاقے میں ہے، اور سانکلیج گائے ہے، وہ گوشت کے لیے بڑی اچھی ہے۔ گوشت کے لیے وہ جانور اچھا ہوتا ہے جس کا گروتھ ریٹ بڑا اچھا ہو، جلدی اپنا گروتھ ریٹ بڑھائے، اور جو تھوڑے چارے پہ بھی گروتھ ریٹ بڑھائے۔ جیسے تھر میں پانی کا بھی شارٹیج ہے، گھاس کا چارے کا بھی تقریباً شارٹیج رہتا ہے، ان کا بارشوں کے طرف سارا گزارا ہوتا ہے، پانی کا بھی اور چارے کا بھی۔ اس کے بعد بارش پڑتی ہے تو اس میں پھر چارے بڑے اچھے اگ آ جاتے ہیں تھر میں۔ تو یہ ان کے پاس جو تھر پار کنٹل ہے وہ بڑا اچھا جانور ہے۔ ساری دنیا میں اگر آپ جانوروں کی کمپٹیشن کرائیں گے تو تھر پار کر کیٹل گروتھ ریٹ کے لحاظ سے، بار برداری کے لحاظ سے ان کے میل بلس جو ہیں وہ بڑے اچھے ہوتے ہیں، ان کا گروتھ ریٹ بھی بڑا اچھا ہوتا ہے، اور ان کا جو میل جانور ہے اگر اس کو اچھے نمونے پالیں وہ جلدی جوان ہوگا، اور جلد ان کو فیٹنگ ان کو مطالعہ کر کے فیٹنگ راشن پہ رکھ کے ان کو مطالعہ کر کے گوشت کے لیے آپ ان کو پال سکتے ہیں۔ ایک اچھے غلہ بان کو جاننا چاہیے کہ مویشی کی نشو و نما کے لیے سب کچھ شروع سے ہی درست ہونا چاہیے۔ اچھی خوراک کی فراہمی، حفظان صحت، رہائش اور بہترین غذائیت ایک دودھ والی گائے کو کامیابی سے پالنے کی اجزاء میں شامل ہیں۔ اچھی طرح سے پرورش سے بچڑے اور ڈیری فارمرز دونوں کو فائدہ ہوتا ہے۔ اس سے گوشت لذیذ، انتہائی ہضم ہونے والا ہوتا ہے، اور اس میں خاص اجزاء بھی شامل ہوتے ہیں جو قدرتی طور پر بچڑے کی صحت اور مزاحمت میں معاون ہوتے ہیں۔ تصر یہ کہ فارمنگ میں 2 قسم کے جانوروں کی پرورش اور انتظام شامل ہیں، ایک گروہ خوراک کی ضروریات جیسے دودھ کے لیے، اور دوسرا مزدوری کے مقاصد جیسے ہل چلانے، آب پاشی وغیرہ کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں۔ مویشی پالنے سے کسان کی مجموعی آمدنی میں اضافہ ہوتا ہے اور ان کا معیار زندگی بلند ہوتا ہے۔ مویشیوں کے فضلے کی مٹی کو بایو گیس کی پیداوار میں بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ مویشیوں کی پرورش پاکستان میں لوگوں کی ایک بڑی تعداد کے لیے روزگار کا ذریعہ ہے۔ مویشیوں کی پرورش سے کم لاگت میں بہتر منافع حاصل کیا جا سکتا ہے۔ ابھی آپ دستاویزی پروگراموں کے سلسلے غلہ بانی میں ریڈیو پاکستان حیدرآباد کا تیار کردہ پروگرام سن رہے تھے۔ تحریر غلام حیدر، آواز ایمن، پروڈیوسر روشن علی کلہڑو، پیشکش ریڈیو پاکستان حیدرآباد۔